ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया जवाब देने का। उर्दू अकेडमी कैलिफोर्निया की महफिल में आप तमाम अहबाब को खुशामदीद कहता हूँ। प्रोग्राम का हम बाकायदा आगाज़ करने से पहले आपको याद दहानी करवा दें कि हाउस कीपिंग यानी इंतज़ामी उमूर लेके आया हूँ मैं के कल। ख़वातीन हज़रात, अगर आप बात न कर रहे हों, अपने कोई कलाम ना पेश कर रहे हों, तो फिर बराए करम अपने आप को म्यूट रखें, ऑफ रखें, क्योंकि वो आवाज़ सबको जा रही होती है, सब देख भी रहे होते हैं। और दूसरी बात ये कि आपको दाद देने की पूरी इजाज़त है। अगर आप समझते हैं कि आपके माइक को ऑन करने से पस मंज़र की आवाज़ें नहीं जाएंगी, तो आप ज़रूर माइक ऑन कीजिए, दाद दीजिए, इसमें कोई हर्ज नहीं है। बल्कि बज़ा औक़ात तो ये खामोशी गिरां गुजरने लगती है। तो बस ये ख्याल रख लीजिए कि आप खुद ही अपने बैकग्राउंड पस मंज़र की आवाज़ों को देखते हुए अपने आप को म्यूट अनम्यूट करें, वरना फिर एडमिन को करना पड़ता है। तो इसके साथ ही मैं प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करता हूँ, और बाकायदा आगाज़ करने के लिए खुतबाए सदारत कहिए या खुश आमदीदी कलमात कहिए, मैं हज़रत ताशी ज़हीर साहब से दरख्वास्त गुजार हूँ कि वो अब माइक संभालें और प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करें। ताशी ज़हीर साहब। ख़वातीन हज़रात, बहुत शुक्रिया अरशद मियाँ, आपने लोगों का इस्तक़बाल कर लिया। मैं बदकिस्मती से आगाज़ कर रहा हूँ एक बुरी ख़बर से, और वो ख़बर आप में से कुछ लोगों ने शायद सुनी हो और बाकी लोगों ने न सुनी हो। उर्दू अकेडमी के एक बहुत अहम रुकन जनाब महबूब आलम साहब अब हमारे दरमियान नहीं रहे। 2-3 रोज़ कबल वो इंतकाल कर गए। महबूब आलम साहब कराची गए हुए थे अपने बकिया बाल बच्चों के पास, और वहाँ पे ग़ालिबन उनकी 50वीं शादी की सालगिरह मनाई गई थी गुज़श्ता साल या इस साल के शुरू में। और बहुत शदीद सदमा, ज़िंदगी मौत ज़िंदगी का हिस्सा है, और ये एक और सफ़र की तरफ ले चलती है हमें। लेकिन ये जुदाई जो होती है लोगों से ताल्लुक़ के बाद, ज़ाहिर है इंसानी जज्बों के तहत गरां तो गुज़रती है, अगरचे हमारे मालिक के फ़ैसले हैं हर तरह से, और उस पे हमारा कोई बस नहीं चलता। बहरहाल उस तकलीफ़ के इज़हार के लिए मैं यहाँ हाज़िर हूँ। हमारी बहन अंजुम अंसारी साहिबा के तवस्सुत से हमें ये इत्तला मिली थी 2 रोज़ कबल, और कल रात मज़ीद इत्तला ये मिली कि उनके इंतकाल की वजह कोविड-19 ही था। Oh my God. और दूसरी बदकिस्मती ये कि उनकी बेगम भी कोविड-19 पॉजिटिव निकल आई हैं, तो ये भी बड़े तकलीफ़ की बात है। मालिक हम सब पे और हम उन पे ख़ास तौर पे अपना करम फरमाए, आमीन। ये एक बार फिर इशारा है एक ऐसी चीज़ की जानिब जो साइंसदान लोग बहुत अरसे से कह रहे हैं और मुसलसल कह रहे हैं कि एहतियात बहुत ज़रूरी है। ख़ास तौर पर मेरी उम्र के लोग जो हैं उन्हें चाहिए कि वो ऐसे झमघटों से, लोगों से मेल मुलाकात से गुरेज़ करें। ये ऐसा नहीं है कि ये बीमारी सिर्फ दूसरों को होती है, ये किसी को भी किसी वक्त भी हो सकती है। बहरहाल मेरा मकसद यहाँ लेक्चर देना नहीं है, 2-4 बातें करना है अपने दोस्त महबूब आलम साहब के बारे में। मुझे अंदाज़ा नहीं है कि वो कब से उर्दू अकेडमी के साथ थे, लेकिन वो ऐसा लगता है कि एक अरसे से हमारे साथ थे। बहुत नफीस, नहायत हमदर्द, बड़ा दर्दमंद दिल रखने वाले, बहुत मोहब्बत करने वाली शख्सियत। उनकी कमी बहुत अरसे तक महसूस होती रहेगी। मेरे दिल में जो खला आया है, मेरा जो वास्ता ज़ाती भी होता है उर्दू अकेडमी के अलावा लोगों के साथ,
اور اس میں وہ خاص مقام رکھتے تھے. وہ ان لوگوں میں سے تھے جو اب یادگار کے طور پہ رہ گئے ہیں اردو ادب میں. ایسے لوگ جو ان کا آپ کو یاد ہوگا وہ ترنم سے پڑھا کرتے تھے، اور وہ ترنم کو سمجھنے والے اب نہیں رہے، اس لیے کہ جو شاعرانہ مزاج کا ترنم ہوتا تھا اسے گائکی میں مکس کر دیا گیا ہے. گائکی اور ترنم دو مختلف چیزیں ہیں. تو وہ شاعرانہ ترنم والے لوگ اب گنتی کے بھی نہیں رہے. تو یہ ایک علیحدہ ان کا تھا. میں ان کی مغفرت کے لیے اپنے پروردگار سے رحم کی بھیک مانگتا ہوں، اور آپ سب سے درخواست ہے کہ ان کی بیگم کے لیے شفاء کاملہ کے لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، بھگوان سے، خدا سے، جو آپ جس نام سے جانتے ہیں، ان کی صحت یابی کے لیے دعا کیجیے گا. اور جو عام طور پہ ہمارا طریقہ، جو مسلمانی طریقہ، یہ ہے کہ ایک مرتبہ اب ہم سورہ فاتحہ اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کے ان کی مغفرت کے لیے دعا کر سکتے ہیں. خواتین و حضرات، مجبوری تھی لیکن آغاز اس بری خبر سے کرنا پڑا. یہ ایک دن سب کے ساتھ ہونا ہے، زندگی کا حصہ ہے. میں آج کا جو پروگرام ہے وہ ہمارے دور کے بہت بڑی شخصیت، بہت بڑے انسان، بڑے شاعر، کمال کے شاعر، ادیب اور افسانہ نگار، بات ہو رہی تھی جناب احمد ندیم قاسمی کی. ان کی شخصیت کی بہت ساری جہتیں ہیں، اور مجھے امید ہے کہ ڈاکٹر غزالہ انصاری اپنے باکمال طریقے سے ان کی تمام جہتوں پہ، یا کم از کم جو خاص جہتیں ہیں ان پہ گفتگو کریں گی. اور غزالہ آپا یہ میری واحد آپا ہیں اس دنیا میں، اس لیے غزالہ آپا ہمیشہ بہت خوبصورت پروگرام کرتی ہیں. اس میں ان کا جو خاص ایک انداز ہے، اس سے گفتگو میں ایک خاص رنگ آتا ہے. اور مجھے میری بدقسمتی کہ آج کمر کی تکلیف کی وجہ سے میں شامل نہیں رہوں گا، لیکن انشاءاللہ اس کی جب ویڈیو آئے گی تو بہت شوق سے دیکھوں گا. تو میں ملتمس ہوں ڈاکٹر غزالہ انصاری صاحبہ سے کہ وہ تشریف لائیں اور آج کے پروگرام کا آغاز کریں. آپ کی تالیاں، آپ کا ویلکم کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا. بہت شکریہ. بہت بہت شکریہ تاشی میاں کہ آپ نے اتنا اچھا میرا تعارف بھی کرا دیا، ورنہ لوگوں کو پتہ نہ چلتا کہ میرے اندر کیا کیا کمال ہیں. بہرحال محفل جناب احمد ندیم قاسمی سے متعلق ہے، اور دوستوں کتابیں تو آج کل ملتی نہیں ہیں، لہٰذا میری معلومات کا ذریعہ ان کے اپنے یا تو انٹرویوز ہیں یا جو کچھ انٹرنیٹ پہ ہے. بہرحال جیسا کہ ابھی تاشی میاں نے بھی کہا کہ اتنی ان کے احمد ندیم قاسمی کی شخصیت اتنی بلند پایا اور اتنی کثیر الجہات یعنی ملٹی ڈیمینشنل شخصیت ہے، تو ان کے ہر پہلو پہ روشنی ڈالنا تو اس محدود وقت میں ناممکن ہے. ان کے علمی اور ادبی کارنامے تقریباً 75 سال پر محیط ہیں. گویا یہ 5 صدی کا قصہ 2-4 برس. اب یہ کیا ہو گیا ہے بھائی؟ نہیں آپ ہیں، آپ کہتے ہیں آگے. ہم میں کچھ نروس ہی ہو گئی کہ کچھ بہرحال احمد ندیم قاسمی صاحب شاعر تھے، ادیب، افسانہ نگار، کہانی نویس، مضمون نگار، مدیر، کالم نگار، خاکہ نگار، بچوں کے ادیب جنہوں نے بچوں کے لیے کہانیاں بھی لکھیں اور نظمیں بھی، یہاں تک کہ فلموں کے لیے بھی کہانیاں لکھیں اور گانے بھی لکھے. اس کے علاوہ وہ محقق اور نقاد بھی تھے. تو اتنی ساری ان کے اس میں شخصیت میں پہلو تھے، مگر وجہ شہرت ان کی شاعری اور افسانہ نگاری تھی. لیکن بقول ان کی اولین محبت شاعری ہے. تو ہم بھی صرف انہی 2 موضوعات پر بات کریں گے، یعنی تھوڑا سا ان کی افسانہ نگاری پر اور زیادہ تر شاعری پر. اور شاعری کے لیے بھی میں سوچتی ہوں کہ اس دفعہ رسمی تعارف
سے بہتر ہے کہ ہم پہلے ان کی شاعری سے ہی آغاز کریں اور ان کے کلام کو ان کے تعارف کا ذریعہ بنائیں. تو سب سے پہلے میں جناب اس کے لیے میں نے ایکچولی 3 دوستوں کو دعوت دی ہے، لیکن پہلے میں ڈاکٹر طاہر محمود سے گزارش کر رہی ہوں کہ وہ ان کا کلام سنائیں. اور ڈاکٹر طاہر محمود کو تو زیادہ تر لوگ ان سے واقف ہیں کیونکہ وہ تو اردو اکیڈمی کے خاندان کا حصہ ہیں. تو جناب طاہر محمود، آپ نے کیا انتخاب کیا ہے اور آپ کیوں انتخاب کیا ہے، ذرا ہمیں آگاہ کریں. جی بہت شکریہ. قاسمی صاحب کی 2 نظمیں پیش کروں گا، اور یہ 2 نظمیں اس لیے چنی ہیں کہ اس میں ان کی شاعری کے 2 مختلف رنگ نظر آتے. ایک نظم ہے پتھر، جس میں زندگی کی کچھ تلخ حقیقتیں انہوں نے بیان کی ہیں. کچھ چیزیں جو پتھر نہیں ہونی چاہیے وہ پتھر ہو رہی ہیں یا ہو چکی ہیں، اس پہ بات کرتے ہیں وہ. اور دوسری نظم ہے اظہار، جس میں زندگی کے کچھ نازک احساسات کی بات ہو رہی ہے. تو پہلے پیش کرتا ہوں ان کی نظم پتھر. جی. ریت سے بت نہ بنا اے میرے اچھے فنکار، واہ. ریت سے بت نہ بنا اے میرے اچھے فنکار، ایک لمحے کو ٹھہر میں تجھے پتھر لا دوں. واہ. میں تیرے سامنے انبار لگا دوں، لیکن کون سے رنگ کا پتھر تیرے کام آئے گا. سرخ پتھر جسے دل کہتی ہے بے دل دنیا، سرخ پتھر جسے دل کہتی ہے بے دل دنیا، یا وہ پتھرائی ہوئی آنکھ کا نیلا پتھر جس میں صدیوں کے تحیر کے پڑے ہوں ڈورے. واہ. کیا تجھے روح کے پتھر کی ضرورت ہوگی جس پہ حق بات بھی پتھر کی طرح گرتی ہے. واہ واہ. اور اگلے 2 مصرے دیکھیے گا جو کچھ آج کل ہو رہا ہے اس کے تناظر میں. ایک وہ پتھر ہے جو کہلاتا ہے تہذیب سفید، ایک وہ پتھر ہے جو کہلاتا ہے تہذیب سفید. جی، ایک وہ پتھر ہے جو کہلاتا ہے تہذیب سفید، اس کے مرمر میں سے سیاہ خون جھلک جاتا. کیا کہنے. واہ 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 واہ. ایک وہ پتھر ہے جو کہلاتا ہے تہذیب سفید، اس کے مرمر میں سیاہ خون جھلک جاتا ہے. ایک انصاف کا پتھر بھی تو ہوتا ہے، مگر ایک انصاف کا پتھر بھی تو ہوتا ہے، مگر ہاتھ میں تیشہ زر ہو تو وہ ہاتھ آتا ہے. جتنے معیار ہیں اس دور کے سب پتھر ہیں، جتنی اقدار ہیں اس دور کی سب پتھر ہیں. سبزہ و گل بھی، ہوا اور فضا بھی پتھر، میرا الہام تیرا ذہن رسا بھی پتھر. اس زمانے میں تو ہر فن کا نشاں پتھر ہے، ہاتھ پتھر ہیں تیرے، میری زباں پتھر ہے. ریت سے بت نہ بنا اے میرے اچھے فنکار. کیا بات ہے صاحب، کیا بات بہت ہے. عمدہ ہے. بہت خوب بہت خوب. واہ واہ. بہت عمدہ. ان کی دوسری نظم ہے اظہار. تجھے اظہار محبت سے اگر نفرت ہے، اظہار محبت سے اگر نفرت ہے، تجھے اظہار محبت سے اگر نفرت ہے، تو نے ہونٹوں کو لرزنے سے تو روکا ہوتا. واہ واہ واہ. تجھے اظہار محبت سے اگر نفرت ہے، تو نے ہونٹوں کو لرزنے سے تو روکا ہوتا. بے نیازی سے مگر کانپتی آواز کے ساتھ، بے نیازی سے مگر کانپتی آواز کے ساتھ، تو نے گھبرا کے میرا نام نہ پوچھا ہوتا. بہت عمدہ.
बहुत उम्दा, इसमें थी अगर मशअले जज्बात की लौ, तेरे बस में थी अगर मशअले जज्बात की लौ, तेरे रुखसार में गुलजार न भड़का होता। वाह, यूं तो मुझसे हुई सिर्फ आबो हवा की बातें, यूं तो मुझसे हुई सिर्फ आबो हवा की बातें, अपने टूटे हुए फिक्रों को तो परखा होता। वाह वाह। यूं ही बेवजह ठिठकने की जरूरत क्या थी, यूं ही बेवजह ठिठकने की जरूरत क्या थी, दमे रुखसत में अगर याद ना आया होता। बहुत आला। और अगला शेर मुझे बहुत पसंद है। तेरा गम्माज बना खुद तेरा अंदाज खराम, तेरा गम्माज बना खुद तेरा अंदाज खराम। तेरा गम्माज बना खुद तेरा अंदाज खराम, दिल न संभला था तो कदमों को संभाला होता। बहुत खूब। दिल न संभला था तो कदमों को संभाला होता। अपने बदले मेरी तस्वीर नजर आ जाती, अपने बदले मेरी तस्वीर नजर आ जाती, तूने उस वक्त अगर आईना देखा होता। ब्यूटीफुल। और आखिरी शेर है, हौसला न था मुझसे जुदा होने का, हौसला तुझको न था मुझसे जुदा होने का, वरना काजल तेरी आंखों में न है। मोहब्बत से अगर नफरत है, तूने होंठों को लरजने से तो रोका होता। बहुत खूब साहब, बहुत खूब। क्या कहना है, क्या कहना है। आपने आधा तारुफ तो उनका मुकम्मल कर दिया। बहरहाल अब हम आगे बढ़ रहे हैं कि आपको पता है कि पिछले माह हमने एक शायरा दरियाफ्त की थी, मोहतरमा मातलत शाजी साहिबा। तो उनसे अब गुजारिश है कि वो अपना इंतखाब पेश करें कि उन्हें क्या पसंद आया कासमी साहब की शायरी में। मोहतरमा मातलत शाजी। अस्सलाम वालेकुम, आदाब जी सामीन को और आप सबों को या इज्जत अफजाई आपकी कि आपने मुझे याद किया। तो अहमद नदीम कासमी साहब की शायरी के मुतालिक तो इतना कुछ आप लोग, फजाला अंसारी साहबा इतना तफसील से बोल चुकी हैं, कह चुकी हैं, और ताहिर साहब ने बताया सबने। तो उनकी शायरी की तारीफ करना तो फिर सूरज को चिराग दिखाने के मतरादिफ होगा, इसलिए मैं आप लोगों का कीमती वक्त नहीं लेना चाहूँगी कि ज़्यादा उनके बारे में कुछ कहूँ। लेकिन ये कि इतना ज़रूर है कि अहमद नदीम कासमी साहब, जैसे आप लोगों को सबको पता है कि वो तरक्की पसंद शायर थे और बहुत ही मुस्बत सोच के हामिल थे, जिसकी मिसाल उनकी एक गज़ल, उनकी गज़ल के इस शेर से मिलती है जिसका इंतखाब मैंने किया। हालांकि इंतखाब करना एक गज़ल का उनकी इतनी नज़मों में से, गज़लों में से, तो गोया जवाहरात के ख़जाने में से एक जवाहर को चुनना था। तो उनकी मुस्बत सोच के मुतालिक जैसे ही उन्होंने ये कहा कि हम बई तीरा नसीबी न बने तीरा नज़र, ये मैंने जो गज़ल इंतखाब की है उसके पहला शेर ये है ना कि यूं तो हम इस जलवगहे हुस्न में क्या क्या देखा, उसका ये मैं पढ़ रही हूँ शेर कि हम बई तीरा नसीबी न बने तीरा नज़र, हमने हर रात की चितवन में सितारा देखा। हम बई तीरा नसीबी न बने तीरा नज़र, हमने हर रात की चितवन में सितारा देखा। अहमद नदीम कासमी बहुत ही हसास दिल के मालिक थे। उन्होंने जुल्म नाइंसाफ़ी और माशरे में मजलूमों और अक़लियत के साथ नारवा सलूक के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने और अमल पैरा होने का पैगाम दिया था, क्योंकि वो इंसानियत के परस्तार और इंसान दोस्त शायर थे और प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट के सरगर्म रुकन थे। हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से उन्हें 1968 में
प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस का अवार्ड और 1980 में सितारे इम्तियाज का अवार्ड मिला था। बिलाशुबा वो आइंदा नस्ल के लिए मशले राह थे। और ये तरक्की पसंद ग्रुप सिर्फ इंडिया पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरे दुनिया में फैला हुआ था, जो इंसाफ और इंसानी रवादारी का अलम बरदार था। तो उनकी शायरी तो रवायती गज़लों और जदीद नज़मों का मजमुआ है, जैसे कि अभी ताहिर महमूद साहब ने इतनी उम्दा 2 नज़में उनकी पढ़ी। तो अब बहुत ही इसके आगे तो मैं क्या बोलूँगी, मगर यह है कि बहरहाल उम्मीद है मैंने जिस गज़ल का इंतखाब किया है वो आप लोगों को पसंद आएगी, क्योंकि जैसा कि मैंने बताया बहुत दुश्वार था मेरे लिए कि एक गज़ल को चुनूं, लेकिन उसका पहला ही शेर चूँकि दिल में सीधे दिल में उतर गया। जैसे यह है कि यूं तो इस जलवा गहे हुस्न में क्या क्या देखा, यूं तो इस जलवा गहे हुस्न में क्या क्या देखा, जब तुझे देख चुके कोई न तुझसा देखा, जब तुझे देख चुके कोई न तुझसा देखा। यानी ये कायनात तो गूनागूं हुस्न से भरी हुई है, हसीन नज़ारों, हसीन चेहरों और दिलरुबा मनाजिर की इस रुए ज़मीन पर कमी नहीं। मगर अहमद नदीम कासमी ने कितने सादा अल्फाज और मुअस्सर अंदाज में अपने दिल की वो बात बयान कर दी जो हम महसूस करते हैं मगर अक्सर इजहार नहीं कर पाते इतने सादा तरीके पर, कि जब तुझे देख चुके कोई न तुझसा देखा। और अगर आप इजाज़त दें तो उनकी गज़ल मैं आप लोगों को सुना दूं। अच्छा, इसमें जाहिर मैं तो तहत लफ्ज़ में पढ़ती हूँ, जैसा आपको पता है कि जी जी। यूं तो इस जलवा गहे हुस्न में क्या क्या देखा, यूं तो इस जलवा गहे हुस्न में क्या क्या देखा, जब तुझे देख चुके कोई न तुझसा देखा, जब तुझे देख चुके कोई न तुझसा देखा। और जब तेरी धुन में कहीं लाल सहरा देखा, जब तेरी धुन में कहीं लाल सहरा देखा, हम ये समझे कि तेरा नक्शे कफे पाक देखा, वाह बहुत खूब, तेरा नक्शे कफे वाह पाक। वाह। और तारे टूटे, तारे टूटे तो फजा में तेरी आहट गूंजी, तारे टूटे तो फजा में तेरी आहट गूंजी, चांद निकला तो तेरा चेहरा ज़ेबा देखा, वाह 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 वाह। चांद निकला तो तेरा चेहरा ज़ेबा देखा। और शहर अग़यार सही, शहर अग़यार सही, इतनी खुशी क्या कम है, शहर अग़यार सही, इतनी खुशी क्या कम है, हमने देखा तुझे और अंजुमन आरा देखा, हमने देखा तुझे और अंजुमन आरा देखा। हमको ठुकरा के कुछ ऐसे तेरे तेवर बदले, हमको ठुकरा के कुछ ऐसे तेरे तेवर बदले, जब सरे बज़्म भी देखा तुझे तन्हा देखा, सरे बज़्म भी देखा तुझे तन्हा देखा। हम तो समझे थे क़यामत है फ़राक़े महबूब, हम तो समझे थे क़यामत है फ़राक़े महबूब, तुझसे मिलकर भी तो हश्र ही बरपा देखा, तुझसे मिलकर भी तो हश्र ही बरपा देखा। और सुबह जब धूप के चश्मे से नहाकर निकली, सुबह जब धूप के चश्मे से नहाकर निकली, हमने आईना बदल तेरा सरापा देखा, हमने बदल तेरा सरापा देखा। बिजलियां अब तो तेरे अब्रे करम की बरसें, बिजलियां अब तो तेरे अब्रे करम की बरसें, उम्र भर अपने सुलगने का तमाशा देखा, उम्र भर अपने सुलगने का तमाशा देखा। और हम जो भटके भी तो किस शान वफा से भटके, हम जो भटके भी तो किस शान वफा से भटके, हमने हर लग़्ज़िशे पा में तेरा ईमा देखा, हमने हर लग़्ज़िशे पा में तेरा ईमा देखा। और हम बई तीरा नसीबी न बने तीरा नज़र, हम बई तीरा नसीबी न बने तीरा नज़र, हमने हर रात की चितवन में सितारा देखा, हमने हर रात की चितवन में सितारा देखा।
तेरी कुदरत की सियासत न समझ में आई, तेरी कुदरत की सियासत न समझ में आई, हरमो दैर को हर दौर में यकजा देखा, हरमो दैर को हर दौर में यकजा देखा। और कहता है आँख खोली तो जहां काने जवाहर था नदीम, आँख खोली तो जहां काने जवाहर था नदीम, हाथ फैलाए तो हर चीज को अनका देखा, हाथ फैलाए तो हर चीज को अनका देखा। वाह वाह, बहुत वाह। बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मातल शाजी। आज हमारी खुशकिस्मती है कि इस महफिल में हमीदा बहन भी मौजूद है, मोहतरमा हमीदा बानो चोपड़ा। तो इसलिए उनसे भी मेरी दरख्वास्त है कि वो भी अपना इंतखाब हमको सुनाएं जो उन्होंने अहमद नदीम कासमी की शायरी में से किया है। हमीदा बानो का तारुफ कराना तो मुझे कुछ अजीब सा लगता है, क्योंकि बे एरिया में उर्दू बोलने और समझने वालों में से आधे तो उनके शागिर्द हैं और बाकी के आधे लोग उनसे वाकिफ हैं, इसलिए मैं उनका क्या तारुफ कर रहा हूँ कि आप अपना तारुफ हवा बहार किए। तो मोहतरमा हमीदा बानो। अस्सलाम वालेकुम, आदाब सबको। बहुत बहुत शुक्रिया गजाला बहन। जो नज्म पेश कर रही हूँ उसका उन्वान है एक दरख्वास्त, और ये सचमुच में गजाला बहन का इंतखाब है। उन्होंने दरख्वास्त की है कि मैं ये नज्म पेश करूं, और ये भी कि कुछ इस नज्म के बारे में कहूं। तो खास तो कहने की कोई ऐसी बात नहीं है, लेकिन इस नज्म में शायर ने उस सियासी निज़ाम की तरफ इशारा किया है जहां लोगों के हुकूक छीन लिए जाते हैं और आज़ादी पे पाबंदी लगा दी जाती है। और इस तरह के ख़यालात आपको और दूसरे शोरा के कलाम में भी मिलेंगे और बहुत मिलते हैं। मैं फैज़ अहमद फैज़ के 2 शेर पहले पेश करना चाहूँगी कि निसार में तेरी गलियों के ए वतन के जहां, निसार में तेरी गलियों के ए वतन के जहां, चली है रस्म कि कोई न सर उठा के। वाह वाह, वाह। निसार में तेरी गलियों के ए वतन के जहां, चली है रस्म कि कोई न सर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर झुका के चले, जिस्म जान बचा के चले। और अहमद नदीम कासमी अपने मखसूस अंदाज में कहते हैं कि जिंदगी के जितने दरवाजे हैं मुझ पर बंद हैं, जिंदगी के जितने दरवाजे हैं मुझ पर बंद हैं, देखना हद्दे नजर से आगे बढ़कर देखना भी जुर्म है, देखना हद्दे नजर से आगे बढ़कर देखना भी जुर्म है, सोचना अपने अकीदों और यकीनों से निकलकर सोचना, सोचना अपने अकीदों और यकीनों से निकलकर सोचना भी जुर्म है, आसमां दर आसमां असरार की पर्दे हटाकर, आसमां दर आसमां असरार की पर्दे हटाकर झांकना भी जुर्म है, कहना क्यों भी कहना जुर्म है, कैसे भी कहना जुर्म है ना, क्यों भी कहना जुर्म है, कैसे भी कहना जुर्म है। और फिर आप फरमाते हैं कि सांस लेने की तो आजादी मुयस्सर है, सांस, क्योंकि इसके ऊपर वो जोर नहीं लगा सकते हैं ना, इसको बंद नहीं कर सकते हैं, इसलिए सांस लेने की तो आजादी मुयस्सर है, मगर जिंदा रहने के लिए इंसान को कुछ और भी दरकार है, और जिंदा रहने के लिए इंसान को कुछ और भी दरकार है, और इस कुछ और का तज़किरा भी जुर्म है, बिल्कुल। और इस कुछ और का तज़किरा भी जुर्म है। और फिर आप कहते हैं कि ए खुदावंदान ऐवान अकायद, ए खुदावंदान ऐवान अकायद, ए हुनरमंदान आईने सियासत, जिंदगी के नाम पर बस एक इनायत चाहिए,
जिंदगी के नाम पर बस एक इनायत चाहिए, मुझको इन सारे जराइम की इजाजत चाहिए। मुझको इन सारे जराइम की इजाजत चाहिए कि जिंदगी के जितने दरवाजे हैं मुझ पे बंद हैं, देखना हद नजर से आगे बढ़कर देखना भी जुर्म है। वाह, बहुत खूब हमीदा बहन। बहुत शुक्रिया हमीदा बहन। हाँ, तो दोस्तों, दूसरी नज्म का वक्त है गजाला बहन के जी नहीं? बिल्कुल बिल्कुल, आप सुनाइए। अच्छा, क्योंकि दूसरी क्योंकि नज्म आप एक ही का जिक्र किया तो मैं समझी कि आप की पढ़ने वाली हैं। मेरी सॉरी। नहीं, आप दो नज्में कहीं तो नहीं, अगर वक्त नहीं है तो कोई नहीं नहीं, आप जरूर सुनाएं। तो ये है तरके दरीवीजा। ये फारसी का लफ्ज उन्होंने इस्तेमाल किया है जिसका मतलब है गदाई, मांगना, ठीक है ना, और उसको तर्क कर देना, यानी तर्क गदाई। तो आप कहते हैं कि अब न फैलाऊंगा मैं दस्ते सवाल, अब न फैलाऊंगा मैं दस्ते सवाल, मैंने देखा है कि मजबूर है तू। अब न फैलाऊंगा मैं दस्ते सवाल, मैंने देखा है कि मजबूर है तू। मेरी दुनिया से बहुत दूर है तू, तेरी किस्मत में जहां बानी है, तेरी किस्मत में जहां बानी है, मेरी तकदीर में हैरानी है। तेरी किस्मत में जहां बानी है, मेरी तकदीर में हैरानी है, और बज़ में हस्ती में सरफराज है तू। गजाला बहन, जी, बज़ में हस्ती में सरफराज है तू, मेरे अंजाम का आगाज है तू है आसूदा फर्श संजाब, तू है आसूदा फर्श संजाब, खुल्द है तेरे शबिस्ता का जवाब। और ये शेर मुलाजा हो कि मस्जिद शहर की महराब का खम, गौर कीजिए, जी, मस्जिद शहर की महराब का खम, तेरी तकदीस की खाता है कसम। मस्जिद शहर की महराब का खम, तेरी तकदीस की खाता है कसम। मैं हूँ एक शायर आवारा मिजाज, मैं हूँ एक शायर आवारा मिजाज, और तेरे फर्क पे अखलाक का ताज। फर्क से या मुराद है ना सर, तेरे फर्क पे अखलाक का ताज। मैंने आलम से बगावत की है, मैंने आलम से बगावत की है, और तूने हर शे से मोहब्बत की है। मैंने आलम से बगावत की है, तूने हर शे से मोहब्बत की है। मैंने मजहब पे भी इल्जाम धरा है, मैंने मजहब पे भी इल्जाम धरा है, और तूने वहमों को भी ईमान समझा। वाह, वहमों को भी ईमान समझा। वाह वाह। गुल कहाँ और खसो खाशाक कहाँ, गुल कहाँ और खसो खाशाक कहाँ, आलम में पाक कहाँ और खाक कहाँ। गुल कहाँ और खसो खाशाक कहाँ, आलम में पाक कहाँ और ये खाक कहाँ। अब न फैलाऊंगा, अब न फैलाऊंगा मैं दस्ते सवाल, मैंने देखा मजबूर है तू, मैंने देखा है कि मजबूर है। बहुत अच्छा, बहुत बहुत अच्छा। बहुत खूब, बहुत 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 ही खूब। ताली भी बजा दिया करें ताकि लोगों को कुछ जी, पता सब चले। बजा तो रहे। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत बहुत शुक्रिया हमीदा बहन, और उम्मीद है कि आप आइंदा भी वक्त निकाल के हमारी महफिल में शरीक होती रहेंगी। तो दोस्तों, तारुफ तो अच्छा खासा हो गया है, आपको अंदाजा हो गया होगा कि किस पाए के शायर के मुतालिक आज हम लोग बात करने वाले हैं। और एक तारुफ उनका और भी है, वो एक किसी मुशायरे में अहमद नदीम कासमी साहब का तारुफ कराया था हिमायत अली शायर साहब ने। और आपको पता है कि हिमायत अली शायर सलासी पर काफी तबाह आजमाई करते थे। कुछ गायब सा हो गया है हर चीज। सलासी पर काफी तबाह आजमाई करते थे। सलासी वो शायरी है जिसमें एक बंद में 3 मिसरे होते हैं, जैसे रुबाई में 4, मुसद्दस में 6। तो उन्होंने कुछ इस सलासी में इस तरह उनका तारुफ कराया था कि कासमी साहब में यूं तो खूबियां हैं बेशुमार, कासमी साहब में यूं तो खूबियां हैं बेशुमार, मुख्तसर अल्फाज में सोचा तो ये दिल ने कहा, अच्छे इंसान, अच्छे शायर, अच्छे अफसाना निगार।
बहुत खूब, बहुत अच्छे इंसान, अच्छे शायर, अच्छे अफसाना निगार। फिर उनकी शायरी के मुतालिक कहा कि एक इम्तिजाज भी है जदीदो कदीम का, और वाकई ये बिल्कुल सही बात है कि एक इम्तिजाज भी है जदीदो कदीम का, लेकिन फकत यही नहीं हुस्ने कमाल फन, लेकिन फकत यही नहीं हुस्ने कमाल फन, औरों से मुख्तलिफ है लहजा नदीम का, औरों से मुख्तलिफ है लहजा नदीम का। और फिर कहते हैं कि अफसाना हो कि शेर व सुखन एक रंग है, अफसाना हो कि शेर व सुखन एक रंग है, हर जुल्म के खिलाफ अदब के महाज पर अहमद नदीम कासमी मसरूफ जंग है। अहमद नदीम कासमी मसरूफ जंग है। तो इसके बाद अगर हम आगे बढ़ते हैं तो दोस्तों, पाकिस्तान के शुमाल मगरबी पंजाब में एक इंतहाई खूबसूरत, हसीन और पुरफजा वादी है जो कि वादी सोन से केसर कहते हैं। कुदरती मनाजिर और दिलकशी में बेनज़ीर है। रिवायत है कि बाबर बादशाह जब वहां से गुजरा तो इस जगह की खूबसूरती से मशहूर होकर उसने उसे बच्चे कश्मीर अस्त, यानी कि ये मिनी कश्मीर है, कहा। इसी वादी के जिले खुशाब में अंगा नामी गांव है जहां अहमद नदीम कासमी 20 नवंबर 1916 को पैदा हुए और उनका नाम अहमद शाह रखा गया। बाद में जब उन्होंने नदीम तखल्लुस अख्तियार किया तो उनका नाम अहमद नदीम हो गया। उनके वालिद का नाम पीर गुलाम नबी और वालिदा का नाम गुलाम बीबी था। उनके परदादा चूंकि पीर थे और उनका नाम मोहम्मद कासिम था, इसी रियायत से ये कासमी कहलाए। वादी के मेयार के मुताबिक ये खाता पीता खुशहाल दीनदार घराना था जो कि वहाँ पे बहुत मुअज़्ज़ज़ समझा जाता था। लेकिन इनके वालिद इबादत इलाही में कुछ इस तरह गर्क हुए कि और किसी बात का होश ही नहीं रहा और बाद में वो मजजूब भी हो गए। तो उनके रिश्तेदारों ने गद्दी पर कब्जा कर लिया और उनकी वालदा को 1.5 रुपया माहवार यानी 3 पैसा रोजाना उनका वजीफा मुकर्रर किया गया। तो अब उनकी माली हालत बेहद खराब और खस्ता हो गई। इनके पास कासमी साहब के खुद इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि कुछ जमीनें थी जिनसे अनाज वगैरह आ जाता था, जिसके बदले में जरूरियात जिंदगी मसलन घी शक्कर वगैरह ये लोग हासिल कर लेते थे। मकसद ये कि जिंदगी इनकी बार्टर सिस्टम के तहत गुजर रही थी। खैर उस दौर के वजह तरीके के मुताबिक उनकी तालीम गांव के मदरसे में शुरू की गई। 1923 में उनके वालिद का साया सर से उठ गया तो उनके चचा हैदर शाह 1925 में उनको कैम्बलपुर यानी मौजूदा अटक ले आए। शफीक चचा और चची के पुरासाइश घर में इनको बहुत ही अच्छा इल्मी, दीनी और शायराना माहौल मैसर हुआ और वहाँ उन्होंने सुकून से अपनी तालीम जारी रखी। 1931 में उन्होंने मैट्रिक किया और 1933 में एजर्टन कॉलेज भावलपुर से इंटरमीडिएट पास किया। चचा ने जाती तवज्जो से इनको अरबी पढ़ाई और नाजरा कुरान के अलावा कुरान की तफसीर और तर्जुमा भी उन्होंने पढ़ाया। 1935 में उन्होंने पंजाब यूनिवर्सिटी से बीए किया। इसी दौरान हार्ट फेल होने से चचा का इंतकाल हो गया और गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर से एमए करने का ख्वाब इनका शर्मिंदा ताबीर न हो सका क्योंकि अब बेहद गुर्बत व तंगदस्ती का सामना था। जाहिर है कि वालिदा के पास पैसे तो थे ही नहीं कि वो ये अपनी तालीम जारी रख सकें। तो मेरा ख्याल है इससे आगे बढ़ने से पहले अब हम हातिम रानी साहब से दरख्वास्त कर रहे हैं कि वो अपना इंतखाब पेश करें, तो वो नज़्म पेश करें। जनाब हातिम रानी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नज़म पढ़ने से पहले मैं 4 मिसरे पढ़ूंगा। वो इस तरह हैं। दुनिया है एक दश्त तो गुलजार आप हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
دنیا ہے ایک دشت تو گلزار آپ ہیں، اس تیرگی میں مطلع انوار آپ ہیں۔ یہ بھی ہے سچ کہ آپ کی گفتار ہے جمیل، یہ بھی ہے حق کے صاحب کردار آپ ہیں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ احمد ندیم قاسمی کی نظم آپ پڑھنے جا رہا ہوں، وہ اس طرح ہے۔ چھوٹے کے غرفے میں لمحے اب بھی ملتے ہیں، چھٹ پٹے کے غرفے میں لمحے اب بھی ملتے ہیں، صبح کے دھندلکے میں پھول اب بھی کھلتے ہیں، اب بھی کوہ ساروں پر سرکشیدہ ہریالی پتھروں کی دیواریں توڑ کر نکلتی ہے، اب بھی آبزاروں پر کشتیوں کی صورت میں زیست کی توانائی زاویے بدلتی ہے، اب بھی گھاس کے میدان شبنمی ستاروں سے میرے خاک داں پر بھی آسماں سجاتے ہیں، اب بھی کھیت گندم کے تیز دھوپ میں تپ کر اس غریب دھرتی کو زرفشاں بناتے ہیں، سائے اب بھی چلتے ہیں، سورج اب بھی ڈھلتا ہے، صبح اب بھی روشن ہیں، راتیں اب بھی کالی ہیں، ذہن اب بھی چٹیل ہے، روحیں اب بھی بنجر ہیں، جسم اب بھی ننگے ہیں، ہاتھ اب بھی خالی ہیں، جسم اب بھی ننگے ہیں، ہاتھ اب بھی خالی ہیں، اب بھی سبز فصلوں میں زندگی کے رکھوالے، اب بھی سبز فصلوں میں زندگی کے رکھوالے، زرد زرد چہروں پر خاک اوڑے رہتے ہیں، زرد زرد چہروں پر خاک اوڑے رہتے ہیں، اب بھی ان کی تقدیریں منقلب نہیں ہوتی، اب بھی ان کی تقدیریں منقلب نہیں ہوتی، منقلب نہیں ہوں گی، کہنے والے کہتے ہیں گردشوں کی رعنائی عام ہی نہیں ہوتی، اپنے روز اول کی شام ہی نہیں ہوتی۔ بہت بہت شکریہ نوازش آپ کی۔ بہت بہت شکریہ حاتم رانی صاحب۔ اب ہم پروگرام کو آگے بڑھا رہے ہیں۔ احمد ندیم قاسمی بی اے کے بعد تعلیم تو جاری نہ رکھ سکے بلکہ تلاش معاش کے لیے لاہور آ گئے۔ یہاں اس قدر پریشانی اٹھائی کہ کبھی کبھی فاقوں کی نوبت بھی آ جاتی تھی۔ پہلی ملازمت ان کی 1936 میں ہوئی، جو ریفارمز کمشنر لاہور میں یہ محرر ہوئے۔ تنخواہ ان کی 20 روپے ماہوار تھی۔ 1939 میں ملتان میں سب انسپیکٹر ایکسائز یعنی محکمہ آبکاری میں ملازم ہوئے۔ ظاہر ہے یہ ملازمت ان کے مزاج کے مطابق نہیں تھی، تو کچھ عرصے کے بعد یہ واپس لاہور آ گئے، اور یہاں لاہور میں ان کی ملاقات مشہور شاعر اور ادیب جناب اختر شیرانی سے ہوئی۔ وہ ان کو کافی عزیز رکھنے لگے اور ان کی کافی امداد اور سرپرستی کی، اور ان کو انہوں نے سید امتیاز علی تاج سے ملوایا۔ سید امتیاز علی تاج وہ ہیں جنہوں نے اصل ڈرامہ انارکلی لکھا، جس پہ بعد میں بہت ساری فلمیں ہر قسم کی بنتی رہیں، تو اصلی ڈرامہ امتیاز علی تاج صاحب نے لکھا تھا۔ امتیاز علی تاج نے 1942 میں ان کو تہذیب نسواں اور ہفتہ وار پھول کی ادارت سونپ دی۔ اب آپ کو میں یہ بتاتی چلوں
کہ دونوں رسالے پڑھے لکھے شریف گھرانوں میں بہت مقبول تھے، اور میرے اپنے بچپن کی یادوں میں ان رسالوں کو ذوق و شوق سے پڑھنا شامل ہے۔ 1943 میں انہوں نے معروف ترقی پسند رسالے ادب لطیف کی ادارت سنبھال لی اور اس میں ایک مضمون لکھا جس کی بدولت ڈیفنس آف انڈیا رولز کے تحت گرفتار ہوئے اور جیل کی ہوا کھائی۔ 1948 اور 49 میں جیل سے رہائی کے بعد انہوں نے اپنی منہ بولی بہن ہاجرہ مسرور، جو کہ خود ایک بہت صاحب طرز مصنفہ تھیں، ان کے اور محمد طفیل صاحب کے ساتھ مل کر انہوں نے رسالہ نقوش کا اجرا کیا۔ قاسمی صاحب کے بقول یہ تینوں ہی اس رسالے کے مالک تھے، مگر طفیل صاحب نے ان کی ترقی پسندی سے گھبرا کر ان کے ساتھ چلنے سے معذرت کر لی کہ رسالہ آپ لوگ سنبھالیں۔ مگر یہ لوگ سنبھالتے کیسے؟ پیسے تو ان کے پاس تھے ہی نہیں، پیسے تو اتنے بھی نہیں تھے کہ رسالے کے لیے کاغذ بھی خرید سکیں۔ لہٰذا رسالہ ان لوگوں نے طفیل صاحب کے حوالے کیا اور خود بے روزگاری کے صحرا میں داخل ہو گئے۔ اب میرا خیال ہے کہ میں جناب عبدالستار غزالی صاحب کو دعوت دے رہی ہوں کہ وہ ایک غزل پیش کریں، اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں ان کی غزل بھی سن لیں۔ عبدالستار غزالی صاحب، آپ لوگ میری آواز آ رہی ہے؟ جی تو یہ تصویر نہیں ہے اصل میں۔ عبدالستار غزالی صاحب جی حاضر ہوں جی، بالکل حاضر ہوں۔ اور قلم دل میں، اصل میں قلم ڈاکٹر دل صاحبہ پر آپ نے جب مجھے وہ ای میل بھیجی تھی تو اس میں ایک نظم تھی، اب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ وہ نظم تو اپنی حمیدہ صاحبہ نے پڑھ دی ہے۔ میں نے آپ کو وہ نظم نہیں بھیجی تھی، آپ غلط فہمی ہے۔ اب دیکھیں میری بات سنیں، اگر میں نے اب غلطی کی تو اس کی ذمہ دار آپ ہوں گی۔ اچھا چلیے، صحیح ہے، اگر آپ پڑھ کے آئے ہوں گے تو آپ چلیے جناب۔ نہیں وہ آسان تھی، وہ اتفاق سے میں نے وہ بھی لکھ لی تھی، ورنہ تو ابھی پریشانی ہوتی مجھے۔ آپ جناب خود ہی اپنے دل سے کوئی نظم گڑھ کے سنا دیتے ہیں، آپ تو فنکار آدمی۔ یار ایسی بات نہیں ہے، دیکھیں میری بات سنیں، یہ ندیم صاحب کی ابھی میں نے ایک کتاب بھی نکال لی، یہ نظر آ رہی ہے آپ کو؟ جی سنائیے اچھا جی، ان کی وہ ایک غزل ہے، یہ انہوں نے 1998 میں یہ ہیوسٹن میں ایک انٹرنیشنل مشاعرہ ہوا تھا، اس میں پڑھی تھی، وہاں سے میں نے یہ حاصل کی ہے۔ وہ فرماتے ہیں، میں کسی شخص سے بیزار نہیں ہو سکتا، میں کسی شخص سے بیزار نہیں ہو سکتا، ایک ذرہ بھی تو بیکار نہیں ہو سکتا، ایک ذرہ بھی تو بیکار نہیں ہو سکتا، اس قدر پیار سے انسان کی خطاؤں اس قدر پیار ہے انسان کی خطاؤں سے مجھے یہ فرشتہ میرا معیار نہیں ہو سکتا، میرا معیار نہیں ہو سکتا، اے خدا پھر یہ جہنم کا تماشا کیا ہے، اے خدا پھر یہ جہنم کا تماشا کیا ہے، تیرا شہکار تو فنار نہیں ہو سکتا، تیرا شہکار تو فنار نہیں ہو سکتا، اور اے حقیقت کو فقط خواب سمجھنے والے کوئی بھی صاحب اسرار نہیں ہو سکتا، اور سرے دیوار کیوں نرخ کی تکرار ہوئی، گھر کا آنگن کبھی بازار نہیں ہو سکتا، اور میں نے بھیجا تجھے ایوان حکومت میں مگر اب تو برسوں تیرا دیدار نہیں ہو سکتا۔ اور اس غزل کا آخری شعر ہے، وہ جو شعروں میں ہے ایک شے پسے الفاظ ندیم، اس کا الفاظ میں اظہار نہیں ہو سکتا۔ بہت عمدہ، بہت غلطیوں کی معافی چاہتا ہوں۔ جی کئی غلطیاں تھیں، میں بعد میں بتاؤں گی آپ کو۔ بہت بہت شکریہ غزالی بھائی۔ جب
سعادت حسن منٹو بمبئی میں تھے تو قاسمی صاحب کی ان سے خط و کتابت تھی اور دہلی جا کے قاسمی صاحب ان سے ملے بھی تھے اور ان سے دوستی بھی ہو گئی تھی. تو منٹو صاحب نے حالانکہ ان سے کافی ان سے متاثر بھی ہوئے، حالانکہ وہ افسانہ نگاری میں بہت ان کا شہرا تھا اور سینئر تھے، مگر ان کو ان کے بھی افسانے اچھے لگے تھے. مگر انہوں نے ہمدردی اور محبت تو ضرور کی، مگر مشورہ یہ دیا کہ فلمی دنیا سے دور ہی رہو، کیونکہ ان کا خیال تھا کہ اس زمانے میں تقریباً ہر نوجوان کا یہ خواب ہوتا تھا کہ بمبئی کی فلمی دنیا میں اگر کہیں داخل ہو گئے تو پھر وارے نیارے ہو جائیں گے. تو بہرحال یہ نہ گئے بمبئی. 1945 سے 1948 تک یہ آل انڈیا ریڈیو پشاور میں اسکرپٹ رائٹر کے طور پر ملازم رہے اور ساتھ ہی ساتھ روزنامہ ماہنامہ سویرا کی ادارت بھی کرتے رہے. جب پاکستان بنا تو یہ پشاور ریڈیو سے وابستہ تھے اور پاکستان براڈ کاسٹنگ سروس پشاور سے 14 اگست 1947 کو جو پہلا ملی نغمہ نشر ہوا وہ احمد ندیم قاسمی کا لکھا ہوا تھا. 1952 میں روزنامہ امروز جو کہ اس زمانے میں اپنے زمانے کا بہت موقر روزنامہ تھا، اس میں انہوں نے مزاحیہ کالم لکھنے شروع کیے اور مارچ 1953 میں یہ اس کے ایڈیٹر بن گئے. 1958 میں جب ایوب خان نے مارشل لاء نافذ کیا تو ظاہر ہے ان کو پھر ہتھکڑیاں لگ گئیں. ڈکٹیٹر اپنی حکومت پر تنقید نہیں برداشت کر سکتے، ڈکٹیٹر اپنی حکومت پر تنقید نہیں برداشت کر سکتے اور قاسمی صاحب جیسے لوگ اس سے باز نہیں آ سکتے. لہٰذا پہلے لاہور جیل، پھر پنڈی جیل اور پھر واپس شاہی قلعہ لاہور کی سیر کی. آپ میں سے اکثر لوگ بخوبی واقف ہوں گے کہ لاہور کے شاہی قلعے کی سیر کا مطلب کیا ہوتا تھا. مطلب یہ کہ ان کو ٹارچر سیلز میں رکھا جاتا تھا، اذیت دی جاتی تھی. مارشل لاء اور ڈکٹیٹرشپ میں اخبار میں کیا لکھنا ہے اور کیا نہیں لکھنا، ان سب باتوں کے احکامات اوپر سے آتے ہیں اور زیادہ تر پولیس والوں کی معرفت آتے ہیں، اور پولیس والوں کی زبان میں اس پہ سزا جب دی جاتی تو پولیس والوں کی زبان میں اس کو کہا جاتا ہے کہ ڈرائنگ روم کی سیر کرا دی گئی. 1962-63 میں انہوں نے اپنا رسالہ فنون کے نام سے نکالا جو ان کی وفات تک ان کی زیر نگرانی پابندی سے شائع ہوتا رہا، یعنی تقریباً 44 سال تک. اس رسالے میں اردو کے تمام قابل ذکر مصنفین کے مضامین اور شعراء کا کلام شائع ہوتا رہا. یہ ایک معیاری ادبی رسالہ تھا جس کے ذریعے سے نئے لکھنے والوں کا تعارف اور ہمت افزائی بھی ہوتی تھی اور رہنمائی بھی. اور اس رسالے کی بدولت بہت سے نئے ادیب اور شاعر منظر عام پر آئے.